نحمدُ व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक लाइब्रेरी यूट्यूब चैनल पर अपने रोज़ के मामूल के मुताबिक आज हम फिर से एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा आज का सेशन भी हजूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की किताब ज़कात और सदकात से लिया गया है, और आज हम जिक्र करेंगे इसमें ज़कात के अहकाम और मसाइल ज़कात का। इन दोनों मौज़ूआत के तहत इंसानी जहन में उभरने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात के हम जवाबात देंगे, और वो सब जवाबात हजूर शेखुल इस्लाम की किताब ही से पढ़कर सुनाए जाएंगे। आगाज़ करते हैं हम अपने सेशन का। इसमें सबसे पहले आपको बताएंगे कि ज़कात किसे कहा जाए। ज़कात अरकान इस्लाम का एक अहम रुकन है, जिसे सदका वाजिबा भी कहते हैं। शरीयत में साहिब निसाब का अपने मखसूस माल को खास शराइत के साथ मुसारफीन ज़कात को देना कि उनका हक अदा हो जाए, ज़कात कहलाता है। और ज़कात का जो लग़वी मानी है उसका मतलब है पाक करना या नशोनुमा पाना या बढ़ना। तो लग़वी इतबार से ज़कात का लफ्ज़ दो मानों का हामिल है। उसका एक माना पाकीज़गी, तहारत, साफ होने या करने को कहा जाता है, और दूसरा माना नशोनुमा और बालिदगी का है, जिसमें किसी चीज़ के बढ़ने, फलने, फूलने और फ़रोग पाने का मफ़हूम पाया जाता है। ज़कात के पहले मानी की वजाहत में जो पाकीज़गी और तहारत पर दलालत करता है, कुरान करीम का ये इरशाद महल गौर व फिक्र है, कद अफलहा मन ज़क्काहा व कद खाबा मन दस्साहा, यानी बेशक वो शख्स फलाह पा गया जिसने इस नफ्स को रज़ाइल से पाक कर लिया और उसमें नेकी की नशोनुमा की, और बेशक वो शख्स नामुराद हो गया जिसने उसे गुनाहों में मुलव्वस कर लिया और नेकी को दबा दिया। इस आयत करीमा में दुनियावी और उखरवी कामयाबी के लिए तहारत व तज़किया नफ्स का जो तसव्वुर पेश किया गया है, उसे मद्देनजर रखने से ज़कात का इतलाक राह खुदा में खर्च किए जाने वाले उस माल पर होता है जो दौलत को हर किस्म की आलाइशों से पाक व साफ कर देता है। ज़कात का दूसरा मफहूम नशोनुमा पाने, बढ़ने और फलने फूलने का है। जैसे वो खेती जो बहुत बढ़ रही हो और फल फूल ला रही हो, तो उसके बारे में कहा जाता है खेती ने नशोनुमा पाई। इस मफहूम को पेश नज़र रखें तो ज़कात का इतलाक उस माल पर होता है जिसे अल्लाह ताला की राह में खर्च करने से उसमें कमी वाक़ा नहीं होती, बल्कि वो माल अल्लाह का फजल और बरकत शामिल होने की वजह से बढ़ता रहता है। कुरान हकीम में इरशाद होता है, वयुरबिस सदकाती, और सदकात को बढ़ाता है, यानी सदके के जरिए माल की बरकत को ज्यादा करता है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका माल में कमी नहीं करता। इसी तरह आगे है कि ज़कात की तारीख क्या है, यानी जब ज़कात हम पर फर्ज की गई तो उसकी हिस्ट्री कब और कैसे और किस वजह से जो है वो फर्ज की गई। सदका फित्र जो है सन 2 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में वाजिब हुआ, और ज़कात की बाकी मुद्दत भी इसी साल वाजिब हुई, जबकि इजमालन ज़कात मक्का मुकर्रमा में फर्ज हो गई थी। जिस तरह आम नमाजों का आगाज इस्लाम के साथ साथ हुआ, इसी तरह ज़कात यानी आम माली खैरात का हुक्म भी इब्तदाए इस्लाम में ही दिया गया, लेकिन इसका पूरा निज़ाम बतदरीज फतह मक्का के बाद कायम हुआ। आगाज इस्लाम में ज़कात का लफ्ज़ सिर्फ खैरात के मुतरादिफ था। इसकी मिकदार, निसाब पर साल गुजरने की कैद और बाकी अहकामात जो ज़कात की हकीकत में दाखिल हैं, वो बाद में तदरीजन नाफिज हुए। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद पर मुश्तमिल है। हुकूकुल्लाह की अदायगी का मज़हर आज़म नमाज है, और हुकूकुल इबाद की जामिया दलील ज़कात है।
बेसत से कबल हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम जिस तरह तन्हाई में अल्लाह ताला की इबादत करते थे, इसी तरह खामोशी से गरीबों की चारागरी, मस्कीनों और यतीमों की दस्तगीरी और बेवाओं की खबरगिरी भी किया करते थे। सूरत अल-मुज़म्मल वही की इब्तदाई सूरतों में से है जिसमें ज़कात की अदायगी का हुक्म दिया गया है। अहकाम ज़कात की असल आयत यही है जिसके बाद तमाम बरगुबार ज़ाहिर हुए। कुरान हकीम में इरशाद होता है, और नमाज कायम रखो और ज़कात देते रहो और अल्लाह को कर्ज़े हसन दिया करो, और जो भलाई तुम अपने लिए आगे भेजोगे उसे अल्लाह के हुजूर बेहतर और अजर में बुजुर्गतर पालोगे, और अल्लाह से बख्शिश तलब करते रहो। अल्लाह बहुत बख्शने वाला और बेहद रहम फरमाने वाला है। अब आगे है कि नसाब किसे कहा जाता है। जिन अमवाल पर ज़कात फ़र्ज है उनकी शरीयत ने ख़ास मिक़दार मुकर्रर कर दी है। जब किसी के पास मुकर्ररा मिक़दार पूरी हो जाए तो उस पर ज़कात फ़र्ज हो जाती है। इस मिक़दार को निसाब कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि कितने सोने पर ज़कात आयद होती है। 7.5 तोले अगर आपके पास सोना हो, यानी 87.48 ग्राम सोने पर ज़कात आयद होती है, जबकि उससे कम पर ज़कात नहीं है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोने में तुम पर कुछ नहीं है यहाँ तक कि 20 दिनार हो जाएं। जब तुम्हारे पास 20 दिनार हो जाएं और उन पर साल गुजर जाए तो उन पर निस्फ दिनार ज़कात है, ज्यादा हो तो उसी हिसाब से। हजरत अब्दुल्ला बिन उम्र रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, और हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हु दोनों से रवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर 20 दिनार या उससे ज्यादा पर निस्फ दिनार यानी 40वां हिस्सा ज़कात लेते थे, और हर 40 दिनार पर 1 दिनार यानी 40वां हिस्सा। याद रहे कि उस दौर में दिनार सोने का था और 20 दिनार का वजन 7.5 तोले यानी 87.48 ग्राम होता था। अब आगे है कि कितनी चांदी पर ज़कात आयद होती है। 52.5 तोले यानी 612.36 ग्राम चांदी पर ज़कात आयद होती है, जबकि उससे कम पर ज़कात और ज़कात में 40वां हिस्सा देना फर्ज होता है। जबकि उससे कम पर ज़कात नहीं है और ज़कात में 40वां हिस्सा देना फर्ज होता है। हज़रत अबू सईद खदरी रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 औकिया यानी 52.5 तोला 612.36 ग्राम चांदी से कम पर ज़कात वाजिब नहीं है। याद रहे कि ज़कात की शरह बिलहाज वजन या बिलहाज कीमत 2.5% है। अब ये भी जहन में सवाल आता है इंसानों के कि क्या कीमती जवाहरात जो हैं उन पर ज़कात आयद होती है। उसके लिए ये है कि कीमती जवाहरात अगर तजारत की गर्ज से हों तो उन पर ज़कात फ़र्ज है। अगर तजारत के लिए ना हो बल्कि ज़ाती इस्तेमाल के लिए हों तो उन पर ज़कात फ़र्ज नहीं है, चाहे वो कितनी ही मालियत के हों। इसी तरह ये भी जहन में आता है कि क्या तमाम जानवरों पर ज़कात आयद होती है। उसके लिए ऐसा है कि तमाम जानवरों पर ज़कात आयद नहीं होती, बल्कि सिर्फ 3 किस्म के जानवरों पर ज़कात आयद होती है अगर वो साइमा हो, मसलन ऊंट, गाय और बकरी या भेड़ वगैरह। साइमा ऐसे जानवर को कहते हैं जिसे उसके मालिक ने साल के बेशतर हिस्से में मैदानों के अंदर चराया हो, ताकि उन जानवरों का दूध ज्यादा हो या उनके ऊपर जो ऊन है वो बढ़े, या जानवर फरबा यानी तवाना हो जाएं। और जरूरी है कि जंगल में चराने से भी मालिक की जो है वो यही गर्ज हो। अगर इसकी परवरिश की गर्ज ज़िबा करना है या बार बर्दारी, सवारी या खेती बाड़ी है तो मतलब उसके ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है। यानी अगर उसने अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए उनको रखा है तो फिर ज़कात वाजिब नहीं है। ताहम अगर जानवर पालने के लिए जानवरों के पालने का मकसद तजारत है तो उनकी आमदनी पर भी ज़कात वाजिब होगी। और 5 से लेकर 24 तक अगर एक इंसान के पास ऊंट हो तो हर 5 के बाद 1 बकरी ज़कात देनी चाहिए। 5 से कम पर कोई ज़कात नहीं है, यानी हर 5 ऊंटों के ऊपर 1 बकरी ज़कात बनती है। हजरत अबू सईद खदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 ऊंटों से कम ज़कात नहीं है। हजरत यानी कम 5 ऊंटों से कम पर ज़कात नहीं है। ज़कात जो है वो उसकी अदायगी किस किस्म के माल के ऊपर लाजिम है।
4 قسم کے اموال پر زکوٰۃ کی ادائیگی لازم ہے۔ نمبر 1 سونا، چاندی اور نقدی وغیرہ۔ نمبر 2 مویشی مثلاً اونٹ، گائے اور بکری وغیرہ۔ نمبر 3 ہر قسم کے تجارتی اموال پر۔ اور نمبر 4 زمین سے حاصل شدہ اشیاء مثلاً پھل، سبزیاں اور معدنیات وغیرہ۔ اور زکوٰۃ میں کس قسم کا مال دینا چاہیے، اس کے بارے میں یہ ہے کہ زکوٰۃ میں درمیانے درجے کا مال دینا چاہیے، یعنی نہ تو وہ گھٹیا ہو اور نہ ہی بہترین ہو۔ قبلہ غازرہ قیس کے حضرت عبداللہ بن معاویہ غازری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 کام ایسے ہیں کہ جو شخص انہیں سر انجام دے وہ ایمان کی حلاوت محسوس کرے گا۔ جو شخص یہ یقین رکھتے ہوئے کہ اللہ کی عبادت کرے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اپنے مال کی زکوٰۃ ہر سال خوش دلی اور فراخ دلی سے ادا کرے، بوڑھا، خارش زدہ، بیمار اور گھٹیا جانور زکوٰۃ میں نہ دے بلکہ درمیانہ مال دے، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے تم سے نہ تو بہترین مال مانگا ہے اور نہ ہی برا مال دینے کا حکم دیا ہے۔ اب یہ بھی انسان سوچتا ہے کہ کیا زکوٰۃ نکالنے سے حرام مال جو ہے وہ پاک ہو جاتا ہے؟ یعنی ایسے لوگ بھی ہیں جو حرام کمائی کے اہل ہوتے ہیں اور ان کا وطیرہ ہوتا ہے، تو کیا اگر وہ زکوٰۃ دیں گے تو کیا ان کا مال پاک ہو جائے گا؟ اس کے بارے میں حکم ہے کہ زکوٰۃ سے حرام مال پاک نہیں ہوتا، اور نہ ہی مال حرام سے کیا گیا صدقہ اور صدقہ کرنے والے کی دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک کھجور کے برابر بھی حلال کمائی سے خیرات کی اور اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا مگر حلال کمائی سے، تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے داہنے دستے قدرت سے قبول فرماتا ہے، پھر خیرات کرنے والے کے لیے اس کی پرورش کرتا ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچڑے کی پرورش کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ نیکی پہاڑ کے برابر ہو جائے۔ امام مسلم کی بیان کردہ روایت کے آخر میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے شخص کا ذکر کیا جو لمبا سفر کرتا ہے، اس کے بال غبار آلود ہیں، وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے، یا رب یا رب، حالانکہ اس کا کھانا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے، اس کی غذا حرام ہے، تو اس کی دعا کیسے مقبول ہوگی؟ اسی طرح اور ایک اور روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، فرمایا کہ جب تو نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کر دی تو تو نے اپنا فرض ادا کر دیا، اور جو شخص حرام مال جمع کرے پھر اسے صدقہ کر دے، اسے اس صدقے کا کوئی ثواب نہیں ملے گا بلکہ اس کا بوجھ اس پر ہوگا۔ ان روایات سے معلوم ہوا کہ مال حرام سے صدقہ کرنا ناجائز ہے، اور جس مال حرام کی حرمت قطعی ہو، جیسے سود جس کا لینا اور دینا دونوں صورتیں حرام ہیں، اس سود کو فقراء پر صدقہ کرنا بھی ناجائز ہے۔ اگر کسی شخص نے کسی سے ناجائز مال لے لیا ہے اور اس مال سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس مال کے مالک یا اس کے ورثہ کو تلاش کر کے وہ مال پہنچا دے۔ اگر مالک یا اس کے ورثہ نہ ملیں تو مالک کی طرف سے اس مال کو فقراء پر صدقہ کر دے اور اپنے ذمے سے برات کی نیت کرے، اس نیت کا ثواب ہوگا۔ اور آگے ہے کہ کیا ہم گھٹیا مال جو ہے اس کو زکوٰۃ میں دے سکتے ہیں، یا گھٹیا مال بطور زکوٰۃ دینا جائز ہے؟ گھٹیا مال بطور زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، ایسا عمل کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کھجوروں کے موسم میں انصار اپنی اپنی استطاعت کے مطابق کھجوروں کے خوشے لا کر مسجد نبی کے ستونوں کے درمیان لٹکا دیتے، جسے اصحاب صفا اور فقراء و مساکین بھوک کے وقت کھا لیتے۔ کسی شخص نے غیر معیاری کھجوروں کا خوشہ لٹکا دیا تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی، اے ایمان والو، ان پاکیزہ کمائیوں میں سے اور اس میں سے جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرو، اور اس میں سے گندے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ارادہ مت کرو کہ اگر وہی تمہیں دیا جائے تو تم خود اسے ہرگز نہ لو، سوائے اس کے کہ تم اس میں چشم پوشی کرو، اور جان لو کہ بے شک اللہ بے نیاز لائق ہر حمد ہے۔ حضرت برا رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد
ہم میں سے ہر شخص بہتر سے بہتر چیز لا۔ اب آگے ہے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ کن لوگوں کو دینی چاہیے، یعنی اس کے اصل جو مستحق ہیں وہ کون ہے، یا پھر کون لوگ ہیں جن کو ہم زکوٰۃ کسی صورت میں نہیں دے سکتے۔ مدرجہ ذیل افراد کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ ایک تو وہ جو مالدار، یعنی وہ شخص جس پر خود زکوٰۃ فرض ہے، یا نصاب کے برابر قیمت کا کوئی اور مال اس کے پاس موجود ہے اور اس کی حاجت اصلیہ سے زائد ہے، جیسے کسی کے پاس تانبے کے برتن روزمرہ کی ضرورت سے زائد رکھے ہوئے ہیں اور ان کی قیمت بقدر نصاب ہو، تو اس کے لیے زکوٰۃ کا مال لینا حلال نہیں، اگرچہ خود اس شخص پر ان برتنوں کی زکوٰۃ دینی واجب نہیں ہے۔ نمبر 2، ماں باپ، دادا دادی اور نانا نانی۔ نمبر 3، بیٹا بیٹی، نواسا نواسی اور پوتا پوتی، ان کو بھی آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اسی طرح خاوند اپنی بیوی کو اور بیوی اپنے خاوند کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتی۔ اور مالدار آدمی کی نابالغ اولاد، کیونکہ نابالغ اولاد کے اخراجات ولی کے ذمہ ہوتے ہیں۔ اب ہے کہ کیا جس شخص کو ہم زکوٰۃ دیں گے اس کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں؟ جسے زکوٰۃ دی جائے اسے یہ بتانا ضروری نہیں ہے کہ یہ مال زکوٰۃ کا ہے، بلکہ اگر انعام کے نام سے یا غریب بچوں کو عیدی کے نام سے دے دیں تب بھی زکوٰۃ کی ادائیگی ہو جائے گی۔ کیا بنو ہاشم کو زکوٰۃ دینا جائز ہے؟ یہ سوال بھی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ پہلے دور میں بنو ہاشم کو خمس سے حصہ ملتا تھا، اس لیے انہیں زکوٰۃ لینا جائز نہیں تھی۔ اور خمس کی وضاحت یہاں میں تھوڑی سی کر دوں کہ مسلمانوں کے دوران جنگ جو تھے وہ دشمن پر غلبہ پا کر جو حاصل کیا جانے والا مال ہوتا تھا اسے مال غنیمت کہا جاتا تھا، اور اس مال غنیمت کے 5ویں حصے کو خمس کا نام دیا جاتا تھا۔ اس 5ویں حصے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کو دے دیا جائے، یعنی ان کے حق میں پیش کر دیا جائے، اور یوں اسے ادا کر دیا جاتا تھا بنو ہاشم کے گھرانے کے لیے، یعنی اہل بیت کے لیے۔ تب زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کی جاتی تھی۔ تو یہ ہے کہ آج کے زمانے میں چونکہ خمس ختم ہو چکا ہے، اس لیے ان کے لیے زکوٰۃ لینا بھی جائز ہو گیا ہے۔ لہٰذا اگر بنو ہاشم مستحق زکوٰۃ ہوں تو انہیں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ سادات کا عزت و وقار مجروح نہ ہونے دیا جائے، اور ارباب اقتدار و اختیار یعنی حاکمین اور اعلیٰ عہدیداران سادات کرام کی آنت کا الگ سے انتظام و انصرام کریں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارا آج کا سیشن اختتام پذیر ہوا۔ امید ہے آپ ان مفید معلومات سے استفادہ حاصل کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔